वेलकम बैक। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे तारिक बशीर चीमा इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये इशू है ताकि ये सर हम तो बहुत जल्दी में सर कल इंशाल्लाह ताला हम ये जनरल जफर साहब वाली मीटिंग करके अच्छा सर इसमें एक और भी है, हो सकता है ये परसों पे इसलिए चली जाए कि हमने चारों एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स और चारों एग्रीकल्चर सेक्रेटरीज परसों हमने इस्लामाबाद इन पर्सन बुलाए हुए सेक्रेटरीज और मिनिस्टर्स शामिल होंगे जूम पे। तो उसके फौरन बाद फिर हमने ये भी हमारा एक अल्टरनेट प्लान ये है कि हम उस मीटिंग के बाद फिर जनरल जफर साहब के साथ बैठ के देन माई सेल्फ एंड एहसन इकबाल साहब वी बोथ कैन मूव टू कराची, हम सीएम सिंध के साथ चीजें जो फाइनल करके वो कर लेंगे सर। इसका पर एक दो दिन में फैसला जी एक दो दिन में हो जाएगा सर इंशाल्लाह सर, एक दो दिन में हो जाए। हमारी तरफ से सर एक नई चीज आ गई ना सामने, पहले तो आपका हुक्म आया था कि 2 बैग्स दें, पर वो एक कंफ्यूजन ये था कि वो एरिया फिर वो नंबर ऑफ पॉपुलेशन जब वही रह जाएगी। गुड चल थैंक यू चौधरी इमदाद गुजार, वो ना जो फर्टिलाइजर का क्या बना एडिशनल जो लेना था? आप कजाकिस्तान से होके आपने वहां से क्या बना? सर आज़रबाईजान गए थे जी आपकी डायरेक्शंस पे सर। कजाकिस्तान वाले ने आपको ये नहीं कहा कि हम भी चौधरी होते हैं? तो सर हमने काफ़ी हाई पिच किया था जो अपनी रिक्वेस्ट थी सर। वो नंबर्स मैं आपके साथ सर शेयर कर लूँगा सर, अभी यहाँ पे सर बताना मुनासिब नहीं है, लेकिन जो हमारी रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से सर हमने 2 चीज़ों की उनसे रिक्वेस्ट की थी। एक तो सर गिवन द फ्लड जो यहाँ पे और इससे जो सारी डेवेस्टेशन हुई है, हमने उन्हें कहा था कि जी इसमें कोई एक ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट करें सर। पार्ट ऑफ आवर रिक्वायरमेंट्स तकरीबन 1/4 सर, और बाकी जो 2/3 है वो हमने कहा था सर कि वो हमें प्रेफरेंशियल रेट्स पे दें सर। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के हवाले से रियल टाइम मॉनिटरिंग के लिए डैशबोर्ड की इफ्तिताही तकरीब मुनाकिद की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म की जानिब से इब्तिदा में मुस्तरद किया गया इस रियल टाइम डैशबोर्ड को और अगले पीर तक का दोबारा वक्त दिया गया है। खबरों में आगे बढ़ते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खातून जज को धमकाने पर इमरान खान के खिलाफ कायम किया गया तौहीन अदालत का मुकदमा खत्म कर दिया। अदालत ने जज ज़ेबा चौधरी से मुआफ़ी मांगने के लिए कचहरी जाने के इमरान खान के कंडक्ट पर इत्मीनान का इजहार किया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने गैर मशरूत माफ़ी ना मांगने की निशानदही की तो चीफ जस्टिस अतर बिनुल्ला ने कहा इस नुक्ते का जवाब तफसीली फैसले में देंगे। इस्लामाबाद से सुहेल रशीद की रिपोर्ट। इमरान खान को खातून जज से माफी मांगने के लिए F8 कचहरी जाने का बड़ा फायदा मिल गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI चेयरमैन को तौहीन अदालत केस से डिस्चार्ज कर दिया। समाअत का आगाज होते ही चीफ जस्टिस अतर बिनुल्ला ने इमरान खान के वकील से कहा हमने बयान हल्फी देखा है, क्या और कुछ कहेंगे? इस पर उन्होंने नफी में जवाब दिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने नुक्ता उठाया कि इमरान खान ने गैर मशरूत माफी नहीं मांगी। हमारे सामने निहाल हाशमी जैसे केसेस की मिसाल मौजूद है। इस पर चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप निहाल हाशमी जैसे केसेस को सपोर्ट करते हैं? 2-3 दिन में अपना केस ला जमा करवा दें, आपके एतराजात का तफसीली फैसले में जवाब देंगे। चीफ जस्टिस अतर बिनुल्ला ने मुख्तसर फैसला सुनाया कि बादियो नजर में इमरान खान का कंडक्ट और जिला कचहरी जाना इत्मीनान बख्श है। उन्होंने नेक नीति साबित की और माफी मांगने गए। लार्जर बेंच ने मुतफिका फैसला किया है कि इमरान खान को केस से डिस्चार्ज किया जाए। उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई खत्म की जाती है। केस का तफसीली फैसला जल्द जारी कर देंगे। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ सुहेल रशीद समा, इस्लामाबाद। इस पर मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने इमरान खान से मुतालिक फैसले पर रद्दअमल में कहा कि तौहीन तो हुई है और पूरी दुनिया के सामने हुई है। ये कहने की बजाय कि केस खारिज हो गया, ये कहना ज्यादा मुनासिब है कि फितने को माफी मिली है और दरगुजर हुआ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी इदारों के खिलाफ इमरान खान की मुहिम की शदीद मजम्मत की है। एक बयान में शहबाज शरीफ ने कहा कि रंगे हाथों पकड़े जाने वाले चोर अब इदारों को बदनाम करके सजा से बचना चाहते हैं। अवाम के बाद साजिशी अब इदारों में इंतशार फैलाने की साजिश कर रहा है। सिफारती साइफर में रद्दबदल करके कौमी सलामती से खेला गया। इन्हें कानून का सामना तो करना होगा। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान के कौमी मफादात से खेलने वालों को कानून को जवाब देना पड़ेगा। कानून सबके लिए बराबर है। शहबाज शरीफ ने सवाल उठाया कि मकबूल होने का मतलब कानून से बालातर होना कैसे हो गया? आपकी ऑडियो लीक्स ने पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ संगीन साजिश बेनकाब कर दी। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने ताकतवर हलकों से बातचीत का एतराफ़ कर लिया। कहते हैं कि सियासतदान के दरवाजे सबके लिए खुले होते हैं, मगर मुजरिमों से बात नहीं करूंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर तबसरा करते हुए इमरान खान का कहना था
کہ کچھ عدالتوں کے فیصلے اچھے ہوتے ہیں, کچھ کے نہیں. تفصیلات جانتے ہیں شہزاد علی کی رپورٹ میں. عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے تو صحافیوں نے سوالات کی بوچھاڑ کر دی. سوال ہوا, آپ کی طاقتور لوگوں سے بات چیت کی خبریں ہیں. عمران خان نے جواب دیا, سیاستدان تو بات چیت کرتا رہتا ہے مگر مجرموں سے بات نہیں ہوگی, باقی میرے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. ساتھ ہی یہ بھی کہا, عقل مندی یہی ہے کہ جب بات ہو رہی ہو تو اس پر بیان نہ دیا جائے. مریم نواز کو پاسپورٹ واپس ملنے پر عمران خان نے کہا, اس سے واضح ہو گیا کہ اس ملک میں رول آف لا نہیں ہے. اور تو اور عمران خان نے اپنے حق میں فیصلہ آنے کے بعد بھی ملک کے عدالتی نظام پر پوری طرح اطمینان کا اظہار نہ کیا. ہر پولیٹیشین اچھا نہیں ہوتا اور ہر برا نہیں ہوتا, جس طرح ہر صحافی بھی اچھے ہوتے ہیں برے ہوتے ہیں, یہ دار تو اچھے فیصلے نہیں. عمران خان کا کہنا تھا کہ ان پر ایک ہی کیس بنانا باقی رہ گیا ہے اور وہ چائے میں روٹی ڈبو ڈبو کر کھانے کا کیس ہے. سائفر سے متعلق سوال ہوا تو صاحب کہے لگا کر خاموش ہو گئے. ٹیلی تھون میں اکٹھی ہونے والی رقم کا ذکر ہوا تو بولے وہ رقم اس ہفتے لوگوں میں تقسیم ہونا شروع ہو جائے گی. دعوے وعدے دلاسے, 1 کروڑ نوکریاں 50 لاکھ, کپتان سے لے کر ہر کھلاڑی لمبی لمبی پھینکنے کا ماہر. 3 سال میں 1 کروڑ نوکریوں سے کہیں آگے جا چکا ہے. انڈے دیں گے, بچے دیں گے. بے روزگاری ختم تو نہیں ہوئی لیکن بے روزگاری بڑھ ضرور گئی ہے. میرے خیال سے ان کو تو ہوا میں نظر آتی ہوں گی نوکریاں. خان صاحب جو بھی کہتے ہیں نا صرف کہتے ہیں, کرتے نہیں. بس باتیں کروا لو, کام کی باری آئی تو گورنمنٹ کا بھی سمجھ گئے ہیں کہ اب ہم نے گورنمنٹ میں آ کے کیا تیاریاں کر رہی ہیں, کیونکہ پہلے تو ہمیں آئیڈیا ہی نہیں تھا گورنمنٹ کا. میں اب پھر سے نکلوں گا, اب ہم نکلیں گے تیاری کر, ہماری کسی کی تیاری نہیں. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے عمران خان کے ساتھ لاڈلوں والا معاملہ ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کراچی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے خلاف مقدمات قائم کیے جائیں, شوکت خانم اور غیر ملکی رقوم کے کھاتوں کی تحقیقات کی جائیں. عمران خان صاحب, جب آپ کو پنجاب میں گورنمنٹ ملی تو پہلا آپ نے NRO فرا گوگی کو دیا, کیونکہ آپ کو پتا تھا کہ فرا گوگی کے تانے بانے آپ کے اپنے گھر سے ملتے تھے. ان کے ہاتھ اتنے صاف ہیں. اگر عمران خان اتنا ایماندار ہے, اگر عمران خان اتنا دودھ کا دلہا ہے تو اسٹے آرڈر کے پیچھے کیوں چھپ رہے ہیں؟ خان صاحب, آپ تو ڈرتے نہیں ہو. آپ تو حکومت کو بولتے ہو مجھے بھلے اریسٹ کر لو, پھر ضمانت اتوار کے دن کوٹے کھلوا کے لے رہے ہو. دوگلا نظام کب تک چلتا رہے گا کہ کچھ پارٹیوں کے لیے ایک نظام اور کچھ پولیٹیکل پارٹی کے لیے الگ نظام؟ کب تک عمران خان کو یہ لاڈلا ٹریٹمنٹ ملتی رہے گی؟ وفاقی حکومت سے میں اپیل کرتا ہوں کہ برائے مہربانی جتنے بھی جینین کیسز ہیں, میں نہیں بولتا ایک بھی جھوٹا کیس عمران خان کے خلاف بنایا جائے. FIA FBR شوکت خانم کا مکمل آڈٹ کریں. جو فارن فنڈنگ کیس میں اس میں ایک ٹرانزیکشن کا آڈٹ کریں. یہ شخص کسی پولیٹیکل پارٹی کا دشمن نہیں ہے, یہ شخص کسی ادارے کا دشمن نہیں ہے, یہ شخص اس ملک کا دشمن ہے. لاہور ہائی کورٹ نے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا پاسپورٹ واپس کرنے کی درخواست منظور کر لی. عدالت نے مریم نواز کا پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دے دیا. مریم نواز نے ٹویٹ کیا کہ فتنے کے ظلم اور انتقام پر مبنی سیاست کو مٹنا ہی تھا. مریم نواز 4 سال بعد والد سے ملاقات کے لیے لندن جائیں گی. ویزا ملنے پر تاریخ کا اعلان کیے جانے کا امکان ہے. ارشد علی رپورٹ کریں گے. چیف جسٹس امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پاسپورٹ واپسی کے کیس کی سماعت کی. وکیل امجد پرویز نے اپنے دلائل میں کہا, مریم نواز کو چودھری شوگر ملز کیس میں جیل سے گرفتار کیا گیا. اس مقدمے میں ایک ہی دن میں وارنٹ ایشو ہوا تھا اور اسی دن اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا اور جیل کے اندر قیدی والد سے ملاقات کے دوران والد کے سامنے گرفتار کیا گیا تھا. ہائی کورٹ نے ضمانت منظور کرتے ہوئے مریم نواز کو 7 کروڑ اور پاسپورٹ رجسٹرار آفس میں جمع کروانے کا حکم دیا. 4 سال گزرنے کے بعد بھی نیب نے کوئی ریفرنس یا رپورٹ متعلقہ عدالت میں جمع نہیں کروائی. دوران سماعت وفاقی حکومت کے وکیل نے بیان دیا, ہمیں مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر کوئی اعتراض نہیں. ہمیں مریم نواز یا ان کے پاسپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا, میرا پاسپورٹ مجھے واپس کر دیا گیا ہے. فتنہ کے ظلم اور انتقام پر مبنی سیاست کو مٹنا ہی تھا. یہ فارن ایجنٹ آج بھی جھوٹ بولنے اور جال سازی سے باز نہیں آیا. مکافات عمل اور اس کا عبرتناک انجام اس کے تعاقب میں ہے. کیمرامین خاور مغل اور ساتھی رپورٹر دانش منیر کے ساتھ ارشد علی، سما، لاہور.
PDM सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि तहरीक इंसाफ होती कौन है जिससे आर्मी चीफ की तकर्रुरी या तौसी पर मशवरा किया जाए। इमरान खान की सियासत ख़त्म हो चुकी है। एक बावला गली कूचों में जो बोलता फिर रहा है उसे अहमियत देने की ज़रूरत नहीं। लॉन्ग मार्च से मुतालिक सवाल पर फजलुर रहमान ने दिलचस्प तबसरा किया। भोला भाला आदमी गली कूचे में भागते दौड़ते एक बात कर लेता है। गैर संजीदा आदमी की बात को भुला देना चाहिए, उसकी कोई अहमियत नहीं है सियासत में। हम बिला वजह एक हवाले को अहमियत दे रहे हैं, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। तौसीक किसने देनी है, नए आर्मी चीफ का तकर्रुर किसने करना है, आइन किसको इख्तियार देता है, उसका मेरिट क्या है, ये सारी चीज़ें आइन में मौजूद हैं। फैसला होना है तो प्राइम मिनिस्टर ने करना है, जिसको आइन इख्तियार देता है, मेरिट पे करना है, आइन के मुताबिक करना है। और वो होता कौन है जो हमें एडवाइस देता है। मीडिया इस काबिल ही नहीं है कि हम इनके साथ बात करें। राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ तैयार हो जाओ। राना सनाउल्लाह साहब भी तैयार बैठे हैं। इन सनाउल्लाह साहब इलाज करने के लिए बिल्कुल बैठे हुए। कहाँ ये तितलियाँ, ये लोग गर्म ज़मीन पर पाँव रखने के नहीं हैं। जिन लोगों की एड़ियाँ उनके गालों से ज़्यादा नरम हों। साइफर साजिश के जिम्मेदारों का तयन होगा। मामले को कानूनी तरीके से मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा यह सियासी नहीं कौमी सलामती का मामला है। इमरान खान ने पाकिस्तान की सलामती से खेल खेला। बैरूनी साजिश का ड्रामा बेनकाब हो चुका है। 28 तारीख को ये ऑडियो लीक्स आई, 30 तारीख को दूसरी ऑडियो लीक्स आई, 30 तारीख को काबीना की मीटिंग हुई। ये कोई सियासी मसला नहीं है, ये कौमी मफादात का मसला है। इसको सियासत का रंग, इस साइफर को सियासत की नज़र इमरान खान ने किया। काबीना की मीटिंग के अंदर इसके ऊपर तफसीली बहस हुई कि ये साइफर जो कि सीक्रेसी एक्ट के मुताबिक पब्लिक नहीं हो सकता, उस साइफर को तब्दील किया गया एनालिसिस में। एक फैसला किया गया कि काबीना की सब कमेटी बनाई जाएगी और सब कमेटी का इजलास 1 अक्टूबर को हुआ। उस सब कमेटी ने यह फैसला किया है कि यह क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के ज़मरे में आता है और इसमें FIA की एक कमेटी बनाकर, और FIA का जो इस कमेटी का हेड होगा वो जिन को चाहे को ऑप्ट कर सकता है, तमाम एजेंसीज को इसके अंदर शामिल कर सकता है और इसकी एक भरपूर इन्वेस्टिगेशन होकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। ये आईनी मसला है, कौमी सलामती का मसला है, ये कानून के मुताबिक सीक्रेसी एक्ट का मसला है जिसको वायलेट किया गया है और अपने सियासी मकासद की नज़र कौमी मफादात को किया गया है। इसमें इमरान खान साहब हो या कोई भी चेहरा हो, वो नाकाबिले माफ़ी गुनाह और जुर्म है और ये जुर्म एस्टैब्लिश हो चुका है। पाकिस्तान की तारीख में कभी आप ऐसी टीम नहीं देखेंगे जो मैं लेके आऊंगा। मेरा ये चैलेंज है आपको। कप्तान की टीम का नंबर 1 शाहकार उस्मान बुज़दार। ये वसीम अकरम प्लस में चल रहा है। वज़ीर आला है जिन्हें शहबाज शरीफ होता है उन्हें ये है वज़ीर आला साहब। मैं फिर से चैलेंज करता हूँ, कभी आपने पाकिस्तान में ऐसी टीम नहीं देखी हो। नंबर 1 टीम के आली शान मशवरे। 17 रुपए किलो टमाटर। टमाटर सस्ते नहीं होते, आप दही इस्तेमाल कर। 2 रोटियों के बजाय एक पे कुछ अरसे के लिए इत्तेफाक करना पड़ेगा। नंबर 1 टीम की नाकिस मालूमात। 50-55 रुपए किलोमीटर पड़ता है। अच्छा, आप पायलट से पूछो। गूगल किया था, मैंने भी गूगल किया था, आप भी करना। ऐसी टीम जिसने मुल्क का भट्टा बिठा दिया। इमरान खान अकेला नहीं लड़ सकता। लाहौर हाई कोर्ट ने मोनस सलाही के खिलाफ FIA में दर्ज मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा खारिज कर दिया है। दानिश मुनीर से मजीद जान लेते हैं। दानिश, बताइए क्या तफसीलात है मामले की। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस अजहर दुरान की जानिब से ट्रांसफर फैसला महफूज किया गया था। मोनस सलाही की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट से FIA की जानिब से मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में जो मुकदमा इसके खराज के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया गया था, जिसमें मोनस सलाही के वकील की जानिब से अदालत को बताया गया कि इस केस में कोई भी प्राइवेट शख्स जो है वो कंप्लेनेंट नहीं बना और ना ही किसी भी हुकूमती अदारे को इस्तेमाल किया गया और ना ही कौमी खजाने को किसी किस्म का नुकसान पहुंचा गया है। जिस पर मोनस सलाही के खिलाफ जो मुकदमा है ये सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की वजह से किया गया है। इसमें किसी किस्म का कौमी खजाने को नुकसान नहीं पहुंचा, जिस पर वफाकी हुकूमत के वकील की जानिब से अदालत को बताया गया कि इस केस में चालान
اور FIA تحقیقاتی ٹیم نے RYK گروپ کے مالک مخدوم عمر شہریار کے خلاف تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ مخدوم شہریار پر مونس الہی کی مبینہ منی لانڈرنگ میں معاونت اور اعانت کا الزام ہے۔ تفصیل جانیں گے سما انویسٹیگیشن یونٹ کے ہیڈ زاہد گشکوری ہمارے ساتھ ہیں۔ زاہد گشکوری صاحب بتائیے کیا کچھ معلوم ہو پایا اس سے متعلق؟ دیکھیں FIA کی تحقیقاتی ٹیم کے ذرائع سے ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ARY گروپ کے مینیجنگ ڈائریکٹر مخدوم عمر شہریار کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ تحقیقاتی ٹیم نے مخدوم عمر شہریار تحریک انصاف کے رہنما خسرو بختیار اور ہاشم جواں بخش کے بھائی ہیں۔ مخدوم شہریار نے یہ FIA ٹیم کی انویسٹیگیشن ٹیم کا یہ کلیم ہے کہ مونس الہی کی مبینہ منی لانڈرنگ میں معاونت اور اعانت کی ہے۔ مخدوم شہریار نے مونس الہی کے 3 ایجنٹ کو بھی منی لانڈرنگ میں مدد فراہم کی ہے۔ ساتھ ہی انویسٹیگیشن میں جو ہمیں ذرائع سے معلوم ہوا ہے یہ پتہ چلا ہے کہ محمد خان بھٹی جو کہ صوبہ پنجاب اسمبلی کے سیکریٹری ہیں، واجد بھٹی اور گروپ کے دوسرے ڈائریکٹرز نے بھی اس مبینہ منی لانڈرنگ میں معاونت کی ہے مونس الہی کی۔ ساتھ ہی 2020 میں مخدوم عمر شہریار اور ان کے بہنوئی طارق جاوید کے گروپ نے مجموعی طور پر 31% شیئر لیے تھے۔ اس کے بعد تحقیقات میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ ابتدا میں رحیم یار خان گروپ کے تمام شیئر مخدوم عمر شہریار کے پاس تھے، جو کہ بعد میں بتدریج بے نامی داروں کے ذریعے کچھ شیئر مونس الہی اور اس کے خاندان کو منتقل کر دیے گئے۔ اس مبینہ منی لانڈرنگ میں دوسری کمپنی اور ملوث کرداروں کا تعین بھی کیا جا رہا ہے، اور یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ 2007 میں جب چودھری پرویز الہی اس وقت وزیر اعلیٰ سے پنجاب کے ان کے دور میں ARY گروپ کو NOC دیا گیا تھا، اس کے بعد اس مل کی کیپیسٹی کو پابندی کے باوجود بڑھا دیا گیا تھا۔ تو اس طرح یہ تحقیقات آگے بڑھ رہی ہیں، جس سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ مخدوم عمر شہریار کے خلاف بھی تحقیقات شروع ہو گئی ہیں، جنہوں نے تفصیلی طور مبینہ پر اس بارے میں آپ ہمیں بتا رہے تھے۔ زاہد گشکوری آپ کا شکریہ۔ اور سندھ میں بلدیاتی الیکشن 3 ماہ کے لیے مؤخر کیے جائیں۔ سندھ حکومت نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا ہے۔ سنجے سادھوانی سے جانتے ہیں۔ جی سنجے۔ جی بالکل، سندھ حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھا گیا ہے۔ خط میں IG سندھ کی رپورٹ بھیجی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے جو پولیس سیکورٹی فورس ہے وہ دستیاب نہیں ہے۔ سیلاب کے باعث سندھ کے مختلف ہائی ویز پر پولیس کی پیٹرولنگ میں اضافہ کیا گیا ہے۔ سندھ میں جو کراچی میں سندھ میں دوسرے فیز کے الیکشن ہونے ہیں، اس کے لیے 39,000 سے زائد پولیس اہلکار چاہیے، لیکن سندھ حکومت کے پاس اس وقت کراچی میں 22,000 کے پاس ہی پولیس اہلکار ہیں۔ تو بلدیاتی الیکشن میں زیادہ جھگڑوں کا امکان ہوتا ہے، تو 18,000 پولیس اہلکار کی شارٹ فال ہے، جس کی وجہ سے فی الحال آپ کا تفصیلات کے لیے سنجے۔ اور وزیر اعظم کا سیلاب متاثرین کے لیے بنائے گئے ریئل ٹائم ڈیش بورڈ پر تحفظات کا اظہار، حکام کو جھاڑ پلا دی، افتتاح سے انکار کر دیا۔ بریفنگ کے بعد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ڈیش بورڈ معیاری نہیں ہے، یہ وہ چیز نہیں ہے جو مجھے اور قوم کو درکار ہے۔ امداد کہاں کہاں جا رہی ہے، تمام معلومات اس میں موجود ہونی چاہیے تھیں۔ جو ہے وہ ہمیں NFRCC سے ملے گا تو ہم اس میں انپٹ کریں گے۔ We are wasting each other's time. I am not going to inaugurate this today. I'm sorry. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بالکل۔ بھئی آپ کی جو انفارمیشن، جو ریلیونٹ انفارمیشن وہ نہیں ہے، اٹس اے جوک۔ میں جو کوشش ہے میں اس کی بالکل میں نفی نہیں کر رہا۔ یہ وہ چیز نہیں جو کہ قوم چاہتی ہے یا میں اور آپ چاہتے ہیں۔ تو کوشش کریں گے کہ اور اس کو ماڈیفائڈ اور بہتر سے بہتر کر لیں۔ آج میری ریکویسٹ ہوئی کہ آج اس کو اوپننگ کر دیں۔ سندھ میں بلدیاتی الیکشن 3 ماہ کے لیے مؤخر کیے جائیں۔ سندھ حکومت نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا، موقف اپنایا۔ سندھ میں سیلابی صورتحال ہے، پولیس فورس سیکیورٹی سر انجام دے رہی ہے۔ IG کی رپورٹ بھی الیکشن کمیشن کو ارسال۔ اور فیصل آباد میں خواتین نے گھر میں گھسنے والے پولیس اہلکاروں کی درگت بنا ڈالی۔ پولیس اہلکار مبینہ طور پر ڈاکوؤں کی گرفتاری کے لیے گئے تھے۔ واقعے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ ابھی آپ کو یہ خبر دیں کہ سابق سینئر وزیر علیم خان کے خلاف پنجاب حکومت کی انتقامی کارروائیوں پر پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون کی رکن سمیرہ کومل کی جانب سے قرارداد جمع کروا دی گئی۔
قرارداد میں کہا گیا ہے کہ سیاسی مخالفت کی بنا پر حریفوں کو نشانہ بنانا باعث تشویش ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ ایوان عبدالعلیم خان کے خلاف پنجاب حکومت کی جانب سے کیے جانے والے انتقامی کارروائیوں کی شدید مذمت کرتا ہے۔ پنجاب حکومت علیم خان کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کر رہی ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے ہاؤسنگ سوسائٹی پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ قرارداد میں علیم خان کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ سابق رکن پنجاب اسمبلی شعیب صدیقی کا کہنا ہے کہ عمران خان مزے کر لیں، آپ کا اور پنجاب حکومت کا یوم حساب قریب آ پہنچا ہے۔ شعیب صدیقی نے مزید یہ کہا کہ دھرنے کے لیے سپورٹ کہاں سے ہوئی تھی، 2018 میں حکومت کیسے بنی، اگر زبان کھل گئی تو بات دور تک جائے گی۔ عمران خان صاحب سیفر کے پیچھے چھپنا چاہ رہے تھے تو 15-20 دن مہینہ خان صاحب انجوائے کر لیں اپنے جتنا کرنا ہے۔ یوم انتصاب آپ کا پنجاب حکومت کا قریب ہے، کسی کو نہ بھاگنے دیں گے۔ خان صاحب ہمارا منہ نہ کھلوائیں کہ رات کے اندھیرے میں کہاں جایا جاتا تھا، کہاں سے سپورٹ لی جاتی تھی، کیسے اس دھرنے کے لیے فنڈنگ ہوتی تھی، 2018 کا الیکشن کیسے ہوا، یہ گورنمنٹ کیسے بنی۔ اگر ہم نے زبان اپنی کھول دی تو یہ بہت دور تک جائے گی۔ یہ نہ ہو کہ RTS کی بات کہیں سے نکل کے کہاں تک چلی جائے۔ عمران خان صاحب کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی ہے کہ علیم خان صاحب نے کیوں ان کا ساتھ چھوڑ دیا، کیوں جب ان کے خرچے چلتے تھے، اب جہاز کون اڑائے گا۔ آج عمران خان صاحب نے ایک ڈاکو کو وزیر اعلیٰ بناتے ہیں۔ اسلم اقبال سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کب سے مامے بن گئے پاکستان تحریک انصاف کے؟ آپ جو مرضی کر لیں اسلم اقبال صاحب، آپ کے ہاتھ میں وزیر اعلیٰ کی لائن نہیں ہے۔ لوگوں نے تو احتجاج کیا بنی گالا کے اندر آ کے، کروڑوں روپے لوٹ کے کھا گیا، اربوں روپے اسلم اقبال دوسے بیکری کے اندر۔ حامد خان صاحب کبھی پرویز لائی کے بارے میں بھی بتا دیں، کبھی اسلم اقبال کے بارے میں بھی بتائیں، کیا خدمات ہیں ان کی پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ بزدار کام کرتا تھا فرا گوگی کا، بنی گالا کا کچن کیسے چلنا ہے۔ اب آپ یہ سارے کام جو کہ ہے وہ آپ اسلم اقبال کے ذریعے کرانا چاہتے ہیں۔ آج صرف اسلم اقبال صاحب یہ بتا دیں کہ یہ میرا کاروبار ہے، یہ بتائیں کہ میرا جوئے کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ نے اس جوئے کے پیسے سے بیکریاں کھولی۔ آج جو حقیقی زادی کے جو ایک چہرہ دکھایا جا رہا ہے وہ کدھر گیا وسیم اکرم پلس، اس کو تو زادی میں شامل کرنا ہے یار۔ اپنی ہی دور حکومت میں 110 دن علیم خان صاحب نے جیل کے اندر گزارے۔ وہ کیوں گزارے تھے جیل کے اندر؟ وہ عثمان بزدار کی کرپشن کو لے کے عمران خان صاحب کے پاس گئے تھے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا تو ہم نے کوئی عہدے نہیں لیے، ہم نے وزارتیں چھوڑی تھی۔ اگر آپ ہمارے رزق کے اوپر لات مارنے کی کوشش کریں گے تو کوئی گھر بھی، چاہے وہ اسلم اقبال کا ہو، چاہے وہ پرویز الہی کا ہو یا عمران خان کا، وہ محفوظ نہیں رہے گا۔ سابق صوبائی وزیر میاں خالد محمود نے پنجاب حکومت، اروڈا اور LDA کی سرگرمیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ کہتے ہیں کہ سارا لاہور جانتا ہے اسلم اقبال اپنے بھائیوں سمیت سرٹیفائیڈ جواری ہے۔ بیکری کے نام پر کروڑوں روپے ہتھیانے والے اسلم اقبال دوسروں پر الزام تراشی نہ کریں۔ میاں خالد محمود نے اپنے بیان میں کہا کہ بکی فیملی کا سرغنہ قد سے بڑھ کر چھلانگیں نہ لگائے۔ دنیا جانتی ہے عبدالعلیم خان کس مضبوط شہرت کے حامل ڈیولپر اور بزنس مین ہیں۔ اسلم اقبال اپنے کاندھے پر رکھ کر جو بندوق چلا رہے ہیں وہ انہی کے لیے نقصان دہ ہوگی۔ عبدالعلیم خان اور شعیب صدیقی کے خلاف ناجائز مقدمات اندھیر نگری کا شاخسانہ ہیں۔ درجنوں ہاؤسنگ سوسائٹیز میں صرف پارک ویو سٹی کے خلاف اقدامات بلا جواز ہیں۔ پارک ویو سٹی کے امور 2010 سے عبدالعلیم خان کی زیر سرپرستی شفاف اور واضح ہیں۔ میاں خالد محمود کا کہنا ہے کہ LDA اور روڈا نے لاہور کے علاوہ شیخوپورہ تک تباہی مچا رکھی ہے۔ پارک ویو میں شہریوں کی سرمایہ کاری کو کرپٹ حکومت کی نظر نہیں ہونے دیں گے۔ پنجاب حکومت عدالتی احکامات کا احترام کرے ورنہ قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ پبلک میں کچھ امریکہ، ہم کسی صورت آپ کی غلامی نہیں چاہتے، غلام ملکوں کی پرواز نہیں ہوتی۔ پرائیویٹ میں کچھ، یہ ہے عمران خان۔ ہم نے تو مرکز کا نام لینا ہی نہیں ہے، کسی صورت میں ہم لکھیں۔ پبلک میں آزاد، یہ آزاد قوم ہے، ہم کسی کے سامنے نہیں جھکتے، غلامی نامنظور۔ پرائیویٹ میں غلام، یہ ہے عمران خان۔ کس ملک سے لڑ رہا ہے، میں کسی کے منہ سے اس کا نام نہیں سنا چاہتا۔ یہ ہے آڈیو لیک 2 اور یہ ہے عمران خان۔ ہم نے تو مرکز کا نام لینا ہی نہیں ہے، کسی صورت میں ہم لکھیں۔ پبلک کو کچھ سکھاتے ہیں، کیا ہم کوئی غلام ہیں کہ جو آپ کہیں گے ہم کر لیں؟ اور ساتھیوں کو کچھ بتاتے ہیں۔ کس ملک سے لڑ رہا ہے، میں کسی کے منہ سے اس کا نام نہیں سنا چاہتا۔ یہ ہے عمران
खान। रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट से जहां खड़ी फसलें तबाह की जा रही हैं, वहीं नए शहर के आबाद होने से लाहौर को बदतरीन माहौलियाती चैलेंजेस के साथ पीने के साफ पानी, सेहत और तालीम जैसी सहूलियात के फुकदान का सामना भी करना पड़ सकता है। तफसील जानिए आयशा अता की रिपोर्ट में। जमीन रही ना मकान, फसलें रही ना अनाज, रूडा मुतासरीन किस कदर हैं परेशान, आइए जानते हैं। जरखेज जमीन पर नया लाहौर आबाद करने का मिशन, रूडा की आड़ में किसानों का मुआशी कत्ल जारी। ऐसे में किसानों की इल्तिजा, ना करो हमारी खड़ी फसलें तबाह। ग्रेडर फेर दिया, सब्जियों में फेर दिया, कुछ भी नहीं बचा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक इन्हें बर्बाद करेगा। क्यों? ये हमारे बच्चों का रिज़्क छीन रहे हैं। रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट के बायस आने वाले दिनों में न सिर्फ माहौलियाती आलूदगी में इजाफा होगा, बल्कि तालीम और सेहत जैसी सहूलियात के फुकदान का भी सामना करना पड़ेगा। सारा फुजला जो है म्यूनिसिपल वेस्ट बगैर ट्रीटमेंट के दरिया में फेंक रहे हैं, और रूडा की जो जस्टिफिकेशन दे रहे हैं वो एक ये है कि जी देखें इतना गंदा हो गया दरिया, मर गया, उसमें जान भी नहीं रही। तो क्या हल निकाला कि लाहौर शहर जिसकी वजह से वो मर गया, अब उतना ही बड़ा एक और शहर उसके अंदर डाल रहे हैं। ये क्या कह रहे हैं? माहिरीन के मुताबिक 1,10,000 एकड़ रकबे पर हर साल करोड़ों रुपए की सब्जियां काश्त की जाती हैं। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने ज़राअत से वाबस्ता अफराद और गरीब किसान की मईशत को कुचल दिया है। माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि आने वाले दिनों में पीने के साफ पानी और सेहत के मसाइल मजीद बढ़ सकते हैं। कैमरामैन जवाद यहिया के साथ आयशा अता, समा, लाहौर। और अब ये खबर है कि वजारत रेलवे ने मुअत्तल अफसर तारिक लतीफ़ के दिमागी मुआयने की कार्रवाई शुरू कर दी है। जनरल मैनेजर शुएब आदिल ने तारिक लतीफ़ के दिमागी मुआयने के लिए रेलवे मेडिकल डिपार्टमेंट से राबता कर लिया है। मज़ीद बात कर लेते हैं, समा के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जुल्फ़िकार महतो हमारे साथ मौजूद हैं। जुल्फ़िकार साहब, बताइए इस मामले की क्या तफसीलात हैं? जी, ये जो पब्लिक जो इस्तेहकाक कमेटी पंजाब असम्बली ने एक कार्रवाई की हुई है रेलवे के अफसर तारिक लतीफ़ के खिलाफ, उसका अब अगला स्टेप आ गया है और वजारत रेलवे ने जो हुक्म दिया है GM शुएब आदिल को कि वो तारिक लतीफ़ के दिमागी मुआयने का प्रोसेस शुरू करें। तो ये प्रोसेस अब शुरू हुआ है और मेडिकल डिपार्टमेंट को शुएब आदिल ने ये कहा है कि वो ये मुआयना कराना चाहते हैं, इसकी तैयारी की जाए। दूसरी तरफ वजारत रेलवे ने DS लाहौर हनीफ गुल को ये हुक्म दिया है कि इस्तेहकाक कमेटी के हुक्म पे वो फैसलाबाद जाएं और वहाँ पे रेलवे मुलाजमीन के और लतीफ़ नज़र जो मुहर्रक है इस तरीके इस्तेहकाक के, उनके ग्रीवेंसेस को दूर करें और कल जाके वहाँ से वो रिपोर्ट जो है वजारत रेलवे को और चेयरमैन रेलवे को जफर रांझा साहब को भेजें। तो ये एक नई डेवलपमेंट है जिसके तहत अब ये बात आगे बढ़ रही है। बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए जुल्फ़िकार महतो। सिंध के कई सैलाबज़दा इलाकों में अब भी मामूलाती ज़िंदगी बहाल ना हो सके। मिठियारी, टंडोला यार और दादू में बीमारियों ने पंजे गाड़ रखे हैं। दादू में मज़ीद 4 अफराद जान से जा चुके हैं। सिंध में सैलाब के बाद कई इलाके अब तक पानी में डूबे हैं। लोग बेयारो मददगार हैं, बीमारियां फैल रही हैं। दादू की यूनियन कौंसिल इलाहाबाद में बारिश का पानी जमा है। 30 से ज्यादा देहात ज़ेरे आब हैं। सैकड़ों मकानात ढह चुके, फसलें बर्बाद हैं। मुख्तलिफ बीमारियों में 4 अफराद इंतकाल कर चुके हैं। कौमी शरह पर सैलाब मुतासरीन ने एहतिजाज किया। मुजाहिरीन ने कहा कि जिला इंतजामिया पानी की नकासी में नाकाम हो गई। राशन मिल रहा है, ना ही रिहाइश का मुनासिब इंतजाम है। टंडोला यार की तहसील झंडो मरी से बारिश का पानी अब तक नहीं निकाला जा सका। जमीनें नाकाबिले काश्त होने लगी। जैकबाबाद में हुकूमत सिंध ने वैगन स्टैंड पर टेंट सिटी और मेडिकल कैंप कायम किया है, जहां सैलाब मुतासरीन को राशन और अद्वियात फराहम की जा रही हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू के बढ़ते केसेस से सूबाई हुकूमत के हाथ पांव फूल गए। निजी अस्पतालों को केसेस छुपाने की हिदायत कर दी है। प्राइवेट अस्पताल के मालिकान ने हुकूमती नाअहली का भांडा फोड़ दिया। दानियाल उमर से मजीद जानते हैं। दानियाल, बताइए। देखिए, निजी अस्पताल के जो मालिकान हैं उनसे जब हमने गुफ्तगू की तो इस बात का इंकशाफ हुआ है कि
जो पंजाब हुकूमत है वो दबाव डाल रही है कि डेंगू के जो असल केसेस हैं उनको डैशबोर्ड पर अपलोड ना किए जाए। उनके मुताबिक जो ज़िले इंतज़ामिया के लोग हैं, इसके अलावा जो महकमा सेहत के लोग हैं, वो उनके पास आते हैं और ये कहते हैं कि इन लोगों को मुख्तलिफ केसेस के अंदर डाल दिया जाए और डेंगू के केसेस जो है वो इस डैशबोर्ड के ऊपर अपलोड ना किए जाए। निजी अस्पतालों के जो मालिकान हैं उन्होंने इस बात का भी इंकशाफ किया है कि अस्पतालों के बिस्तर इस वक्त मुकम्मल तौर पर भरे हुए हैं और लोग जो है वो अस्पतालों के बिस्तरों के लिए, बेड्स के लिए मुख्तलिफ जगह से सिफारिशें भी करवाते हैं, लेकिन ऐसा हो रहा है कि अब अस्पतालों में जगह नहीं है। लेकिन पंजाब हुकूमत जो है उसकी भरपूर ये कोशिश है कि किसी भी तरह से केसेस की जो तादाद है वो कम ही रहे और जो कारकर्दगी है वो दिखाई जाए कि बहुत ज्यादा डेंगू का इशू नहीं है, लेकिन इस वक्त डेंगू के बहुत दानियाल, आपकी निजी अस्पताल के मालिक से भी गुफ्तगू हुई थी, उनका क्या कहना था अपने नाजरीन को, वो भी सुनवा देते हैं पहले। इस वक्त डेंगू केसेस की क्या सूरत हाल है? आपके अस्पताल में बेड्स अवेलेबल हैं, बेड्स मौजूद हैं? सारा हॉस्पिटल भरे हुए हैं, बिल्कुल भरे हुए हैं। और अस्पतालों में देखिए ना, मैं आपको अपने अस्पतालों की मिसाल दे सकता हूँ, बेड खाली नहीं है, खासकर बेड के लिए सिफारिश करनी पड़ती है। उसकी वजह यह है कि जितने आपको लोग नजर आते हैं आजकल क्लिनिक्स के ऊपर, अगर एक डॉक्टर आजकल फर्ज करे 100 पेशेंट देखता है ना, 65 to 70% सिर्फ डेंगू है। केसेस इतने ज़्यादा हैं मगर जो रोज़ाना पंजाब हुकूमत की तरफ से जारी किए जाते हैं वो तो बहुत कम होते हैं। ये एटीट्यूड होता है कि केस ज्यादा रिपोर्ट ना किए जाए, तो ऊपर से कहा जाता है कि आप लोगों के केस क्यों हो रहे हैं या क्या वजह है। जो मुतल्लिका इंचार्जेस जो डिवीजन बनी हुई है उनकी ख्वाहिश होती है और वो ढके छुपे लफ्जों में, और जहाँ पे वो फ्रैंक हो जाए वहाँ पे फ्रैंकली वो कहते हैं कि ना रिपोर्ट करें। जहाँ पे कोई नया बंदा हो वो फिर ढके छुपे लफ्जों में कि इसकी क्या जरूरत है, इसको रहने दें, ना करें, ये तो कोई और केस बताए। आप ये लाहौर में, अगर हम लाहौर की बात करें तो जो डेंगू केस रिपोर्ट हो रहे हैं ना, इसको कम से कम 100 से ज़रब दे रहे हैं, इतना पेशेंट होता है डेंगू का। पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों पर उतर आई। सानिया मॉडल टाउन के बाद 2020 में मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज की पेशी के मौके पर पुलिस तशद्दुद और हंगामा आराई के मुकदमे में अरकान असेंबली और दीगर के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया। मजीद तफसीलात जानते हैं समा के नुमाइंदे क़ज़ाफ़ी भट्ट से। क़ज़ाफ़ी, बताइए क्या तफसीलात हैं इस मामले की? बिल्कुल जी, अगस्त 2020 के अंदर जो है मरियम नवाज की पेशी के दौरान जो नैब के दफ्तर के ऊपर हमला हुआ था, उसके अंदर जो मुबैना तौर पर पंजाब असेंबली और कौमी असेंबली के नूनी के अरकान थे उनके केसेस जो हैं वो दोबारा ओपन किए जा रहे हैं और तकरीबन ये 30 के करीब अरकान असेंबली जिन्हें नोटिस जारी किए गए हैं और इनके खिलाफ जो है अब पंजाब हुकूमत इंतकामी कार्रवाई के तौर पर जो है उन्हें नोटिस जारी करके इनके खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए। कराची के कोरंगी फायर स्टेशन पर फायरिंग का वाकया, 2 रोज पहले सीसीटीवी कैमरे बंद किए जाने का इंकशाफ हुआ है। शाहनवाज अली कादरी रिपोर्ट करेंगे। ड्यूटी क्या है? ड्यूटी फायर ब्रिगेड में हाँ आग बुझाने की है। ये वही फायर फाइटर इरशाद है जो कोरंगी फायर स्टेशन पर फायरिंग के वाक़े में जख्मी हो गया था। खून में लथपथ इरशाद को बरवक्त तिबी इमदाद देने के बजाय पुलिस बयान लेती रही और आग से खेलने वाला 2 दिन तक मौत से लड़ते लड़ते जिंदगी की जंग हार गया। प्रॉपर इलाज नहीं मिल सका। कोई अगर अफसर होता है तो वो डायरेक्ट आग खान जाता है। इन्होंने जो है ना उसको लावारिसों की तरह जीना ले गए। मरहूम के दोस्तों ने इदारे पर बरहमी का इजहार करते हुए लवाकिन की मदद करने का मुतालबा किया। इदारा ये ऐसा बड़ा इदारा है, इतने बड़े बड़े अफसरान हैं, ये छोटे छोटे बच्चों को कौन देखेगा उनके। पुलिस के मुताबिक तहकीकात के लिए DVR को तहवील में लिया गया है। वाक़े के रोज़ फायर स्टेशन से गैर हाजिर फायरमैन को भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। जैब हुक्का से मिलने वाले गोलियों की खोल की फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक वारदात में इस्तेमाल होने वाला असला पहले किसी वारदात में इस्तेमाल नहीं हुआ है। कैमरामैन फैसल अघाई के साथ शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची।